नैना की शादी को कुछ ही दिन हुए थे। नैना की नंद काजल एक मिनट भी नैना को अच्छा नहीं समझती थी। जो भी नैना काम करती उस काम में कमियां निकालती थी और अपनी माँ को अपनी सारी झूठी झूठी बातों में लगाई रहती थी। एक दिन नैना किचन में खाना बना रही थी, इतने में काजल आ जाती है और नैना से बोलती है, भाभी मुझे बहुत तेज की भूख लग रही है, मुझे खाना ला दो। खाने में क्या बनाया है? काजल, मैंने छोले चावल बनाए हैं। क्या भाभी, आपने किससे पूछ के छोले चावल बनाए हैं? तुम्हें मालूम नहीं मैं छोले चावल नहीं खाती। काजल, इसमें क्या पूछने की बात है? मुझे छोले चावल बनाने थे, मैंने बना लिए। तुम्हारी माँ ने तुम्हें बड़ों की इज्जत करना सिखाई है या नहीं? इस घर में बड़ी मेरी माँ है, यानी तुम्हारी सास है। उनसे हर काम को पूछा करो। और माँ को अच्छी तरीके से याद है कि मैं क्या खाती हूँ क्या नहीं। इस घर में जो भी खाना बनेगा मेरी मर्जी से बनेगा। तुम होते कौन हो अपनी मर्जी से खाना बनाने वाली? 4 दिन से इस घर में आ गई और घर पे पूरा कब्जा करने की सोच रही हो। जब तक मैं और मेरी माँ है इस घर में तुम्हारी नहीं चलेगी। मुझे छोले चावल नहीं खाने। इतने में नैना की सास आ जाती है और सारी कहानी उसकी नंद बता देती है। नैना की सास नैना पे बहुत गुस्सा करती है और बोलती है, नैना, तुम्हें खाना बनाने से पहले ये मुझसे पूछ लेती या मेरी बेटी से पूछ लेती। और ये छोले चावल मेरी बेटी नहीं खाती। ऐसा करो, मेरी बेटी के लिए राजमा चावल बना दो। माँ जी, इस खाने का क्या होगा? ये खाना फेंका जाएगा। अच्छा, मैं कल से ध्यान रखूंगी, मैं आप लोगों से ही पूछूंगी। अब तो ये छोले चावल बर्बाद हो जाएंगे, इसको खा लो, कल को मैं राजमा चावल बना दूंगी। नहीं बहू, जो मेरी बेटी बोल रही है वही बना के दो। काजल और काजल की माँ नहीं मानती, राजमा चावल बना लेती हैं। ऐसे ही काजल नैना के काम में कमियां निकालती थी और जो भी नैना बोलती थी उसका मतलब गलत ही निकालती थी। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। नैना काजल से बहुत परेशान हो जाती है। एक दिन काजल का रिश्ता आता है तो नैना अपनी सास से बोलती है, माँ जी, लड़का भी पढ़ा लिखा है और अमीर घराना है। हमारी काजल उस घर में बहुत अच्छी रहेगी। देख लेना माँ जी, तुम शादी कर दो। तुम भी इस फर्ज से अदा हो जाओगी और जिंदगी का क्या भरोसा है। अरे तौबा तौबा, मेरी बहू तो मुझे मारने की सोच रही है। तेरा क्या मतलब है? मैं और मेरी बेटी तेरे लिए बोझ है और मैं इतनी आसानी से नहीं मरूंगी, समझी? और मेरी बेटी की शादी मुझे कब करनी है ये मैं सोच सकती हूँ। मुझे पूरा हक है, तुझे वगैरह वगैरह को नहीं। और हमारे फैमिली मैटर में तू ना पड़े तो अच्छा है। नैना सास की उल्टी सीधी बातें सुनकर बहुत परेशान हो जाती है। फिर नैना अपनी माँ को कॉल करती है और अपनी माँ से बोलती है, माँ, इस घर में मैं कैसे रहूँ? दोनों माँ बेटी तो मेरे पीछे ही पड़ी रहती हैं। जो भी काम करती हूँ उसमें कमियाँ निकालती हैं। मेरी हर बात और काम बुरा ही लगता है। मुझे इस घर में बहुत घुटन हो रही है माँ। विक्की जी तो ऑफिस चले जाते हैं, मैं ही पूरा दिन इन माँ बेटियों के तेरे मुंह देखती रहती हूँ। अरे मेरा बच्चा, परेशान नहीं हो, देख सब सही हो जाएगा। एक दिन अपने किए पे दोनों माँ बेटी बहुत पछताएंगी। तेरा जो फर्ज है तू अपने फर्ज अदा करते रहना। माँ, कब तक करूँ मैं अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ उनकी दिल जीतने की, पर माँ बेटी नहीं मानती है। अच्छा मेरी बेटी, परेशान ना हो। तेरी सास की नंद जो है कमला जी, वो मेरी सहेली हैं, मैं उनसे बात करती हूँ। काजल तेरी नंद और कमला बहन तेरी सास की नंद, वही मजा चखाएंगी। काजल की माँ नैना की सास की नंद से बात कर लेती हैं। अगले दिन काजल की सास की नंद आ जाती हैं घर। नैना की सास अपनी नंद को देख के हैरत में पड़ जाती हैं और बोलती हैं, दीदी तुम अचानक कैसे आई? हमें फ़ोन कर लेती। क्यों तुम परेशान हुई और इतनी जल्दी क्यों आई आप? अरे क्यों, मैं नहीं आ सकती क्या? ये मेरा घर है, मेरा जब मन करेगा मैं तब आ जाऊंगी। और ये बैग मेरा कपड़ों का है
اور میں کافی دنوں کے لیے اس گھر میں آئی ہوں رہنے۔ اپنی نند کو یوں دیکھ کر نینا کی ساس کی صورت پہ 12 بج جاتے ہیں۔ نینا بہت خوش ہوتی ہے، من ہی من میں سوچتی ہے اب بوا جی مزہ چکھائیں گی میری ساس کو۔ بہت ماں بیٹی مجھ پہ دایا جما رہی تھی، اب ان کی نند آئی ہیں، اب بوا جی مزہ چکھائیں گی۔ اگلے دن بوا جی نینا اور کاجل کو لے کر باہر گھومنے جاتی ہیں۔ تبھی نینا کی ساس بولتی ہیں، ارے کیا بات ہے، آپ لوگ کہاں جا رہے ہو اور مجھے بتایا بھی نہیں؟ ارے بھابھی ہم تمہیں کیا بتائیں، ہم لوگ باہر ہوٹل میں کھانا کھانے جا رہے ہیں، میں نے سوچا دونوں بیٹیوں کے ساتھ تھوڑے دن گھوم پھر لوں۔ ہاں دیدی تم نے بہت اچھا سوچا، چلو میں بھی ابھی آتی ہوں تیار ہو کے۔ نہیں خبردار، تم نہیں جاؤ گی، تم اس گھر کی بڑی ہو، تم گھر کا دھیان رکھو گی، اور میں اور نینا کاجل ہم گھومنے جا رہے ہیں، اور جب تک ہم آئیں اس گھر کا سارا کام ہونا چاہیے۔ ہم وہاں سے تھک کے آئیں گے، میری بہو نہیں کرے گی گھر کا کام وہاں سے آ کے، تم سارا کام کر لینا اور شام کا کھانا بھی بنا لینا۔ ایسے ہی بوا جی اپنی بھابھی کو ہر کام میں ٹوکا ٹاکی کرتی رہتی تھی اور بڑے ہونے کا تانا دیتی رہتی ہیں۔ ایک دن نینا کچن میں کھانا بنا رہی تھی، تبھی بوا جی آ جاتی ہیں اور نینا کی ساس کو بلاتی ہیں، او بھابھی کہاں ہو، یہاں پہ آؤ۔ کیا ہوا دیدی، کیوں اتنی زور زور سے بول رہی ہو؟ ہاں ہاں دیکھو کتنا بہت سارا کھانا بنایا ہے، کیا آج گھر میں پڑوسیوں کی بھی دعوت ہے کیا جو اتنا کھانا بنوایا ہے تم نے؟ نہیں دیدی یہ کھانا میں نے نہیں بنایا، نینا نے بنایا ہے۔ ہاں تو کیا ہوا، کھانا کی کوئی بھی بنائے، بڑی بوڑھی تم ہو اس گھر کی، تمہیں دھیان رکھنا چاہیے تھا نا، یہ تو بچی ہیں، انہیں کیا معلوم کتنا کھانا بنے گا، تمہیں دھیان رکھنا چاہیے کب زیادہ بنا رہی ہیں کب کم بنا رہی ہیں۔ تمہیں کوئی عقل ہے بھی یا نہیں؟ تمہیں بچوں کو اور سمجھانا چاہیے پیار سے، تم ہو کوئی کام پہ دھیان ہی نہیں دیتی۔ بوا جی نینا کی ساس کو بہت ڈانٹی ہیں، پھر نینا کی ساس کو بہت افسوس ہوتا ہے اور من میں سوچتی ہیں 2-3 دن سے دیدی آئی ہیں، میرے کام کو روک ٹوک کر ہی رہی ہیں، تو مجھے اتنا برا لگ رہا ہے، اور نینا کو تو ہم دونوں ماں بیٹی پریشان کرتے رہتے ہیں، ہمیں تو اس کی باتیں بھی بہت بری لگتی ہیں، پھر اس معصوم بچی کو کتنا برا لگتا ہوگا۔ مجھے نینا سے معافی مانگنا چاہیے اور اپنی بیٹی کو بھی سمجھاؤں گی۔ پھر نینا کی ساس نینا سے معافی مانگتی ہے، نینا بیٹی مجھے معاف کر دے، میں نے تیرے کاموں میں روک ٹوک بہت لگائی ہے اور تجھے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ڈانٹی رہتی تھی، آج دیدی میرے ساتھ یہ کر رہی ہیں تو مجھے بہت برا لگ رہا ہے، اور میں تو تجھے بہت ڈانٹتی ہوں، تیرا کام مجھے بالکل پسند نہیں آتا۔ نہیں ماں جی کوئی بات نہیں، آپ کو احساس ہو گیا ہے یہی بہت ہے۔ پھر دونوں ساس بہوؤں کا یہ پیار دیکھ کر بوا جی بہت مسکراتی ہیں، اور بوا جی بھی ایک ناٹک کر رہی تھیں تاکہ انہیں احساس ہو جائے بہو پرائے گھر سے تو آئی ہے پر وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے۔ کاجل بھی نینا سے معافی مانگ لیتی ہے، پھر اب سب لوگ خوشی خوشی رہنے لگتے ہیں۔